अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान और मैं हूं सनिया मलिक। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। अफगानिस्तान का मुस्तकबिल माशी लिहाज से चीन के हाथों में है। हम चीन को आलमी मंडी तक रसाई का पासपोर्ट समझते हैं। तर्जुमान तालिबान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का तालवी मीडिया को इंटरव्यू में बड़ा बयान। कहा, चीन अफगानिस्तान का सबसे अहम इक़्तिसादी शराकतदार है। बीजिंग बैनुल-अक़वामी मंडियों के लिए हमारा गेटवे होगा। वन बेल्ट वन रोड मंसूबा कदीम शाहराह रेशम को बहाल कर देगा। हुकूमत अवाम के रिलीफ के लिए सिविल और फौजदारी कवानीन में इस्लाहात ला रही है। कानूनी इस्लाहात से अदालतों पर मुकदमात का बोझ कम हो जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के वफ़द से मुलाकात में गुफ्तगू। वकीला को सेहत कार्ड देने और नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम में शामिल करने का ऐलान। वकीला बरादरी के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी। वकीला की कानूनी इस्लाहात के लिए तजावीज़ पेश। साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान और कौम परस्त बुजुर्ग सियासतदान सरदार अताउल्लाह मेंगल इंतकाल कर गए। सरदार अताउल्लाह मेंगल दिल के आर्जे में मुब्तला और एक हफ्ते से कराची में ज़ेर इलाज थे। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का इज़हार ताज़ियत। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल, साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का भी इज़हार अफसोस। तहरीके आज़ादी कश्मीर के सरखेल सैयद अली गिलानी खाक। भारतीय फौज ने पाकिस्तानी परचम में लिपटे अली गिलानी का जसद खाकी छीन लिया। महदूद अफराद के साथ नमाज जनाजा के बाद नामालूम मकाम पर तदफीन। भारतीय फोर्सेस का अली गिलानी के सोगवार बेटे और बहू पर बेहिमाना तशद्दुद। मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के अलावा पाकिस्तान के शहर शहर कायदे हुर्रियत की गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। श्रीनगर भर में कर्फ्यू नाफिज, इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। ये कैसा रवैया है कि मौत के बाद भी गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है। ये इंसानी हुकूक की पामाली और जुल्म और जबर की इंतहा नहीं तो और क्या है। इंसानी इक़दार की पामाली किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। पाकिस्तान भारत के इंतहाई नारवा सलूक पर सरापा एहतजाज। दफ्तर ख़ारजा ने आलमी बरादरी से भारतीय इंतज़ामिया के एहतसाब का मुतालबा कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा आसिम इफ्तिखार का कहना है, ख़ानदान की ख्वाहिश के मुताबिक तदफीन बुनियादी हक़ है। हुर्रियत रहनुमा की फैमिली को इस हक़ से कैसे महरूम किया गया। मुल्क में कोरोना से मजीद 89 मरीज इंतकाल कर गए। 4000 से जायद नए केसेस रिपोर्ट। मस्बत केसेस की शरह 6.6% रही। पंजाब में चौथी लहर बेकाबू होने पर सरकारी अस्पतालों में जगह कम पड़ने लगी। महकमा सेहत ने निजी अस्पतालों और एक्सपो सेंटर इंतजामिया को भी अलर्ट कर दिया। मुल्तान में आज से वैक्सीनेशन के बगैर पेट्रोल भी नहीं मिलेगा। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। शहरियों की शदीद गर्मी और हब्स से जान छूट गई। लियाकताबाद, नॉर्थ कराची, नाज़िमाबाद, गुलबर्ग और औरंगी टाउन में बारिश। कोरंगी, लांढी और डिफेंस के अतराफ में भी बरसात। महकमा मौसमियात का कहना है, बारिशों का सिलसिला आज भी जारी रहेगा। अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क में मूसलाधार बारिशों से सैलाबी सूरत हाल। 20 अफराद हलाक, सैकड़ों बेघर। न्यूयॉर्क में एमरजेंसी के नफाज का ऐलान। बड़े पैमाने पर लोगों की महफूज मकाम की जानिब नकल मकानी। और आईसीसी टेस्ट प्लेयर रैंकिंग में इंग्लैंड के जो रूट टॉप पोजीशन पर बराजमान। न्यूजीलैंड के केन विलियमसन की दूसरे नंबर पर तनज़्ज़ुली। पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम 7वें नंबर पर मौजूद। बॉलिंग में पैट कमिंस की पहली पोजीशन बरकरार। पाकिस्तान के शाहीन शाह अफरीदी 8वें नंबर पर। तालिबान तर्जुमान सोहेल शाहीन ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के हक में आवाज़ बुलंद करने का हक रखते हैं। तालिबान को कश्मीर समेत कहीं भी मुसलमानों के हक में आवाज़ बुलंद करने का हक है। बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू में तालिबान के तर्जुमान सोहेल शाहीन ने कहा
کہ ان کی کسی بھی ملک کے خلاف مسلح آپریشن کرنے کی کوئی پالیسی نہیں ہے۔ مسلمان ہونے کے ناطے یہ ان کا حق ہے کہ مقبوضہ کشمیر، بھارت اور کسی بھی دوسرے ملک میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت پر دنیا کی نظریں مرکوز ہیں۔ بھارت میں سن 2014 سے وزیر اعظم نریندر مودی کے دور حکومت میں مسلمانوں کے خلاف نفرت پر مبنی جرائم میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ افغان طالبان کی کسی بھی ملک کے خلاف مسلح آپریشن کرنے کی کوئی پالیسی نہیں ہے۔ ترجمان طالبان سہیل شاہین کا برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو، کہا لیکن مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھانے کا حق رکھتے ہیں۔ مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا حق ہے کہ ہم کشمیر کے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ پاکستان نے بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی کی نماز جنازہ پر بھارتی جارحیت کی مذمت کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ بھارتی اقدامات انسانی اور مذہبی آزادیوں کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ ہفتہ ور میڈیا بریفنگ میں عاصم افتخار نے کہا کہ افغانستان میں حکومت بنانے یا تسلیم کرنے کے لیے ہماری کوئی شرائط نہیں ہے۔ ہم نے ہمیشہ سے افغان عوام کی قیادت میں امن اور جامع حکومت کے قیام کی حمایت کی ہے۔ اسی بارے میں دیکھیے راشدہ سیال کی رپورٹ۔ ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار کی اسلام آباد میں ہفتہ وار میڈیا بریفنگ، کہا بھارت نے بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی کے عزیز و اقارب کو نماز جنازہ میں شرکت سے روکا اور جنازے میں شرکت کرنے والوں پر طاقت کا استعمال کیا، جو انسانی اور مذہبی آزادیوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ Upright and steadfast, he would never compromise on the just cause that he led throughout his life from the core of his heart. He will be remembered for his unconditional love for Kashmir and Pakistan. May his soul rest in peace. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت دہشت گردی کے الزامات کی آڑ میں چھپنے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ کئی برسوں سے مختلف گروپوں کی سرپرستی کے جو الزامات لگائے جا رہے ہیں جنہیں ہم یکسر مسترد کرتے ہیں۔ The true face of India's sham democracy and secular credentials. Perpetrators of state terrorism, Indian occupation forces martyred 18 Kashmiris during the month of August alone. 60 innocent youth were critically injured. Arbitrary arrests and detentions continued under draconian laws. More than 100 Kashmiris have been martyred this year. ترجمان عاصم افتخار کا کہنا تھا کہ افغانستان میں حکومت بنانے یا تسلیم کرنے کے لیے ہماری کوئی شرائط نہیں۔ ہم نے ہمیشہ سے افغان عوام کی قیادت میں امن اور حکومت کے لیے قیام کی حمایت کی ہے۔ The country most desirous of peace in Afghanistan is none other than Pakistan. That brings us to the larger issue of how to seize the opportunity for lasting peace and galvanize the international community's engagement in support of an inclusive political settlement in the Afghan context that would ensure lasting peace and stability and avert a humanitarian crisis. عاصم افتخار نے کہا کہ پاکستان افغانستان کے مسئلے پر دنیا سے رابطے میں ہے اور چاہتا ہے کہ دنیا افغانستان کو تنہا نہ چھوڑے۔ پاکستان ہمیشہ کی طرح پرامن اور مستحکم افغانستان کے لیے کوششیں جاری رکھے گا۔ صفاق بھارتی حکمران حریت رہنما سید علی گیلانی کی وفات کے بعد بھی ان سے خوفزدہ ہیں۔ بھارتی فورسز نے ان کی رہائش گاہ پر دھاوا بول کر جسد خاکی چھین لیا۔ ریاستی دہشت گردی کے انسانیت سوز مناظر سامنے آ گئے۔ مقبوضہ وادی میں تاحال کرفیو نافذ ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارت سرکار حریت رہنما سید علی گیلانی کی موت کے بعد بھی ان سے خوفزدہ۔ حریت رہنما سید علی گیلانی کے اہل خانہ جب تدفین کی تیاری کر رہے تھے، بھارتی قابض فورسز نے ان کے گھر پر دھاوا بول دیا۔ سید علی گیلانی کا جسد خاکی چھیننے کے لیے ورثا کو دھکے دیے۔ علی گیلانی کا جسد خاکی پاکستانی پرچم میں لپیٹا گیا تھا۔ بھارتی قابض انتظامیہ نے کشمیریوں کو سید علی گیلانی کا جنازہ بھی ادا کرنے نہیں دیا۔ حریت رہنما کی میت چھین کر نامعلوم مقام پر تدفین کی۔ تحریک آزادی سے خوفزدہ بھارتی فورسز نے پوری وادی میں کرفیو لگا دیا ہے۔ انٹرنیٹ سروس بھی معطل ہے۔ تعزیت کے لیے حیدر پورہ جانے والوں پر بھی تشدد کیا گیا۔ عبداللہ گیلانی نے کشمیری قوم سے سڑکوں پر آنے کی اپیل کی ہے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے اب تک۔